बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम पुलिस टेस्ट तैयारी का पार्ट 32 सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, ये जो सीरीज है हमारे उन भाइयों के लिए बहुत ही मुफीद है जो पुलिस कांस्टेबल टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। तो जो दोस्त मेरे चैनल पे नए आए हैं उनसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। तो दोस्तों चलते हैं सवालों की तरफ। हमारा पहला सवाल है, देखिए दोस्तों, कंप्लीट दिस सीरीज, हमने इस सीरीज को मुकम्मल करना है। देखें 7, 14, 21, 28, 7 ज़रब 2 14, 7 ज़रब 3 21, 7 ज़रब 4 28, 7 ज़रब 5 जब हम करेंगे दोस्तों वो हमारा जवाब आएगा 35। तो यहाँ जो सवाल निशान यहाँ 35 आएगा। तो अगला हमारा सवाल है, डे इज टू नाइट। डे का जो अपोजिट दोस्तों नाइट है। एज डैश इज टू फागी। तो फागी का जो अपोजिट, फागी कहते हैं धुंधला, धुंध वाला। तो इसका जो अपोजिट आएगा वो क्लियर आएगा, साफ। तो अगला हमारा सवाल है, देखें दोस्तों, टाइगर कैट। टाइगर की जो निस्बत है वो कैट से है। इसी तरह ऑस्ट्रिच, टाइगर कैट की तरह होता है। ऑस्ट्रिच दोस्तों शुतुरमुर्ग को कहते हैं, ये परिंदे की तरह होता है, परिंदा होता है। तो अगला हमारा सवाल है, देखें, इफ 15 13 इज इक्वल टू 2 देन 25 20। देखिए दोस्तों 1513 2 के इक्वल और 25 20 किसके इक्वल आएंगे। देखें 15 से जब 13 जाते हैं तो 2 यहाँ जो आंसर होता है 2। इसी तरह हमने इसको भी इस तरह करना है, 25 माइनस 20 करना है तो हमारा जवाब आएगा 5। तो अगला हमारा सवाल है, देखिए दोस्तों, चूज द वर्ड विच डज नॉट बिलोंग टू। हमने वो वर्ड चूज करना है जो ग्रुप है इनसे बिलोंग ना करता हो। देखें सीरियल, बनाना, पीर, एप्पल। देखें दोस्तों जो सीरियल है उसको गले को कहते हैं, जो बनाना है ये भी फ्रूट है, पेयर भी फ्रूट है और एप्पल भी फ्रूट है। इनमें से जो मुख्तलिफ है वो यही सीरियल है। अगला हमारा सवाल है, देखें, व्हाट विल कम इन फॉलोइंग सीरीज। वो कहते हैं जो इस सीरीज में क्या आएगा। 2 3 8 63। देखिए दोस्तों 2 ज़रब 2 होते हैं 4, 4 से उसने माइनस 1 किया तो वो आ गया हमारा 3। 3 ज़रब 3 होते हैं 9, 9 से माइनस 1 करेंगे तो वो आएगा 8। 8 ज़रब 8 होते हैं 64, 64 से माइनस 1 करेंगे वो हमारा जवाब आएगा 63। 63 ज़रब 63 करें तो वो हमारा जवाब आता है दोस्तों 3959। 3959 से जब आप एक माइनस करेंगे तो वो हमारा जवाब आएगा 3968। तो अगला हमारा सवाल है, देखें, वो कहता है, व्हाट इज दैट विच इज फाउंड वंस इन योर टी। वो कहता है वो कौन सी चीज है जो आपकी टी में एक दफा, ट्वाइस इन कॉफी, कॉफी में है 2 दफा, बट नेवर इन योर मिल्क, लेकिन आपके दूध में कहीं भी नहीं है। तो देखिए दोस्तों शुगर, निकोटीन, थिकनेस, लेटर ई। देखें टी में जो लेटर ई है वो 1 दफा है और कॉफी में 2 दफा है। तो हमारा राइट आंसर लेटर ई है। तो अगला हमारा सवाल है, x इज इक्वल टू 3, फाइंड द वैल्यू ऑफ x की 2। तो यहाँ हम जब x की जो वैल्यू यहाँ पुट करेंगे दोस्तों 3 आएगी, 3 की ताकत बनेगी 2। 3 ज़रब 3 जब हम करेंगे तो वो हमारा जवाब आएगा 9। तो अगला हमारा सवाल है, देखें, वो कहता है, if a is equal to 3, b 5, c is equal to 2, find the value of a, b, c। दोस्तों अब जो इनकी कीमतें हैं वो यहाँ हम जमा कर देते हैं। a की है 3, b की 2, इसी तरह c की a की 3, b की 5 और c की 2 है। तो 2 5 3 जब हम इनको जमा करते हैं तो वो हमारा जवाब आता है 10। तो अगला हमारा सवाल है, 54 माइनस 8 तकसीम 4 ज़रब 2। दोस्तों आपने इसको करना है, ये बहुत ही आसान है। तो अगला हमारा सवाल है, इफ द कॉस्ट ऑफ 25 आर्टिकल्स RS 300। वो कहता है 25 आर्टिकल की जो कीमत है वो 300 है, व्हाट विल द कॉस्ट ऑफ 225 सच आर्टिकल्स। देखिए दोस्तों हमने फर्स्ट ऑफ ऑल एक की कीमत मालूम करनी है। 300 तकसीम 25 करेंगे जब हम, जो एक आर्टिकल की कीमत आएगी दोस्तों वो 12 आएगी।
جب ہم 12 ضرب 225 کریں گے تو وہ ہمارا جواب آئے گا 2700. 225 آرٹیکلز کی جو قیمت ہے دوستو وہ 2700 ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے 13 ہول اسکوائر. 13 ضرب 13 جب آپ کرتے ہیں دوستو وہ ہمارا جواب آتا ہے 13 کا اسکوائر روٹ ہے 159. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں دوستو Who translated Holy Quran first in Sindhi language? سندھی لینگویج میں پہل کس نے قرآن پاک کا ترجمہ کیا؟ تو دوستو یہ شاہ ولی اللہ تھے. یہ برصغیر میں پہلا ترجمہ تھا قرآن کا. تو اگلا ہمارا سوال ہے Who was the leader of Kufar in Battle of Badr? Battle of Badr میں کفار کا جو لیڈر تھا دوستو ان کو کمانڈ کر رہا تھا وہ ابو جہل تھا. تو اگلا ہمارا سوال ہے حج از ناٹ کمپلیٹ انلیس یو گو ٹو. حج اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک آپ نہیں جاتے، عرفات نہیں جاتے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں رمضان از ڈیش منتھ آف اسلامک کیلنڈر. اسلامک کیلنڈر میں جو رمضان کا نمبر ہے دوستو وہ 9واں نمبر ہے، یہ 9واں مہینہ ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے ہو سجیسٹڈ دی نیم محمد فار دی ہولی پرافٹ. پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محمد نیم کس نے سجیسٹ کیا تھا؟ تو دوستو وہ حضرت عبد المطلب نے سجیسٹ کیا تھا. تو اگلا ہمارا سوال ہے بگیسٹ انڈسٹری آف پاکستان از. پاکستان کی جو سب سے بڑی انڈسٹری ہے دوستو وہ ٹیکسٹائل ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے باؤنڈری بٹوین پاکستان آزاد کشمیر اینڈ انڈین آکوپائڈ جموں کشمیر از کالڈ. تو جو دوستو جو باؤنڈری ہے پاکستان آزاد کشمیر اور انڈین جو جموں کشمیر ہے اس کے درمیان اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو دوستو اس کو کہتے ہیں لائن آف کنٹرول. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں کرنسی آف ترکی از. ترکی کی جو کرنسی ہے دوستو وہ لیرا ہے. ریڈیو انوینٹڈ بائی. ریڈیو کو مارکونی نے بنایا تھا. تو اگلا ہمارا سوال ہے پی ایم آف آزاد کشمیر. جو آزاد کشمیر کا وزیر اعظم ہے دوستو وہ راجہ فروخ حیدر ہے. جو آزاد کشمیر کا وزیر اعظم عمران خان نہیں ہے کیونکہ اس کا وزیر اعظم اپنا ہوتا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں لا منسٹر آف پاکستان از. پاکستان کا جو لا منسٹر دوستو وہ فروغ نسیم ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے کیپٹل آف انگلینڈ. انگلینڈ کا جو کیپٹل ہے دوستو وہ لندن ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے پک دی کریکٹ سپیلنگ. ہم نے یہاں سے کریکٹ سپیلنگ ڈھونڈنے ہیں جو جس ورڈ کے کریکٹ سپیلنگ ہو. یہ کیو کہتے ہیں قطار کو، یہی کریکٹ سپیلنگ ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے اپوزٹ آف کنٹریکٹ. کنٹریکٹ کا جو اپوزٹ ہے دوستو وہ کنٹریکٹ کہتے ہیں معاہدے کو اور ڈس ایگریمنٹ معاہدہ توڑنا یا ڈس ایگریمنٹ ختم کرنا معاہدہ. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں اپوزٹ آف سویم. سویم کہتے ہیں تیرنا اور اس کا جو اپوزٹ وہ بنے گا ڈوبنا. تو اس کا جو اپوزٹ ہے وہ ڈراؤن ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے شی از ڈیش ود ہر ڈول. شی از پلیز پلینگ. تو یہاں دیکھیں از ہے یہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہے تو ہم یہاں پلینگ لگا دیں گے، وہ اپنی گڑیا سے کھیل رہی ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں دوستو شی ہیز بین ڈوئنگ ہر ہوم ورک ڈیش 5 o'clock. تو یہاں دوستو وہ 5 بجے سے اپنا ہوم ورک کر رہی ہے. تو یہاں آئے گا سینس. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں دوستو سینونیم آف کمپلسری. کمپلسری کا جو کمپلسری کہتے ہیں لازمی کو. جو اس کا سینونیم اس کا جو دوسرا میننگ بنے گا دوستو وہ نیسیسری بنے گا. دوستو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں. میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.